बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, आप सबको नाक TV4 पर खुश आमदीद। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, इन दिनों जब भी टीवी की स्क्रीन की तरफ नज़र पड़ती है और टीवी की स्क्रीन पर रसबेला हो, नसीराबाद हो या मिठाई हो या शक्कर हो, हैदराबाद हो या ज़िला राजनपुर हो और ज़िला गाज़ीपुर हो, मेरे अज़ीज़ दोस्तों, हर तरफ सैलाब का पानी पानी। लोग अपनी जानें बचाने के लिए अपने घर बार से मरहूम हो चुके हैं। जो उनके पास जानवर थे, ज़मीन थी, घर था, उनको अक्सर लोगों का सफ़ा हस्ती से मकानात मिट चुके हैं। इस वक्त लोग अपनी जानें बचाने के लिए सड़कों पर या ऊंची जगहों पर पनाह लिए हुए हैं और गाड़ियां हों, जानवर हों, इंसानी लाशें हों और गिरने वाले मकानात का मलबा हो और ऊपर से कतार में मर्द भी हों, बुरखा पोश ख़वातीन भी हों। जब राशन लेने के लिए कतार में खड़ी होती हैं और इतने बड़े अलमिये के बाद भी हर फर्द को 25,000 देने से कुछ नहीं होगा। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, आपका तो पहले ही ख़जाना तार तार हो चुका है, इसमें भी कुछ नहीं रखेगा। हम फिर भी ये कहते हैं, अब भी वक्त है दुनिया भर के अदारों को, मुल्कों को वाज़ेह दें कि उजड़े हुए इन लोगों को, इन उजड़े शहरों को बसाने में पाकिस्तान की मदद करें। हमारी कौम नहायत ही फजूल बेमकसद बातों में बहुत ही वक्त ज़ाया कर देती है। हम आपको मिसाल देकर कायल करने की कोशिश करेंगे। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, जिस दिन से मरकज़ी सफ़ीर की असनाद सदर साहब ने मंजूर की, उसके बाद तो उनको पर लग चुके हैं। कभी किसी वज़ीर आला को मिलता है, कभी वज़ीर आज़म को और चीफ़ ऑफ स्टाफ को मिलता है। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, ये हद तो ये है KP के हैबर पख्तूनख्वा सूबे के वज़ीर आला को 36 गाड़ियों का तोहफ़ा भी अता करता है और ये तोहफ़ा ज़रूर प्राइम मिनिस्टर ने इमरान खान से पूछकर वसूल किया होगा और पंजाब के वज़ीर आला तो टेलीफोन भी इमरान खान की इजाज़त से या पूछ कर करते हैं। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, आप यहाँ ये नोट करें, इमरान खान साहब साजिश साजिश गैर मुल्की साजिश के नारे लगाते हैं और इनके चीफ मिनिस्टर महमूद खान हो या चौधरी परवेज़ लाई हो, बड़े फ़ख्र से और सीना तान कर उनसे मुलाकातें करते हैं, उनसे इमदाद तलब करते हैं और 36 गाड़ियों का तोहफ़ा भी कबूल करते हैं। ये देखिए एक पार्टी का कितना दोगलापन है। बड़ा बॉस अमेरिका की मुखालफत करता है, छोटे बॉस अमेरिका से मदद लेते हैं। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, इस वक्त एक तरफ इमरान खान खुद अमरीकियों के सामने सफाइयाँ देते फिर रहा है। इसके लिए अमेरिका में एक लॉबिंग फर्म को हायर किया और गालिब की ज़बान पे हम कुछ यूँ अर्ज़ करेंगे कि मेरे कत्ल के बाद उस दिन जफ़ा से तौबा। और इमरान खान ने एक मनसूबा बनाने के बाद शहबाज गिल को पुलिस के हाथों फंसा दिया और दूसरी तरफ दोनों सूबों की हुकूमतों को जैसे चाहे पट्टी पड़ा रहा होगा
اور ان کو اسلام آباد کے اوپر دعویٰ بولنے کا آرڈر دے رہا ہے، کیونکہ وہاں ٹی وی پہ جو لائیو 10 سیکنڈ تقریریں آتی ہیں اس میں وہ بلند آواز سے پنجاب سے اور خیبر پختونخوا سے حملہ کرنے کی دھمکیاں دیتا رہتا ہے، اور جس کی طرف اس کا دھیان نہیں۔ میرے عزیز دوستو، اس وقت پورے پاکستان میں سیلاب سے فنا ہو جانے والے شہروں کے شہر جن کی وہاں آبادی جن کو وراتوں کو جگا کر اپنے جلسے کی رونق کو دوبالا کرتا اور خود بڑے انداز سے انجوائمنٹ کرتا۔ راجن پور رس بیلا کا ذکر ہی کیا، ہزاروں گار بلوچستان میں، جنوبی پنجاب میں، سندھ میں جو بھی ڈپٹی کمشنر کو 30 لاکھ روپے اس علاقے کی آبادی کے لیے دیے جا رہے ہیں، خدا را اس کو کیش مت دیں، ان کو چھت ڈالنے میں اور اپنا کاروبار کو نئے سرے سے شروع کرنے کے لیے مثبت اقدامات کریں۔ میرے عزیز دوستو، امریکہ کی نیت پر کوئی بھی اعتماد نہیں کرتا۔ یوکرین اس لیے برباد ہوا اور IMF نے پھر آنکھیں دکھانا شروع کیں۔ ہم نے چابی والی گڑیا کی طرح وزیر خزانہ رکھا ہوا ہے، وہ کبھی ہمارے گھروں کے بجلی کے بلوں میں ہزاروں ڈال کر لکھ دیتا ہے کہ یہ فیول چارجز ہیں، کبھی حکم آتا ہے غیر ملکی اشیاء کی خریداری بند، اور جب اس کا مقصد پورا ہو جاتا ہے پھر نیا حکم آ جاتا ہے۔ میرے دوستو، آج کا پروگرام دراصل اس لیے ہم نے یہ موضوع چنا کہ آپ خود فیصلہ کریں۔ عمران خان جو اپنے آپ کو پاکستان کی سب سے بڑی پارٹی کا سربراہ کہتا ہے، ہر صوبے میں ان کے پیروکار ہیں، کیا اس کو اس وقت پاکستان کی مظلوم عوام کے لیے جدوجہد نہیں کرنی چاہیے؟ کیا صرف اس کے لیے پرائم منسٹر کا ایک ٹارگٹ ہے؟ اس کے بعد بھی آ کر اس نے کیا کرنا جو 4 سال پہلے کر چکا؟ میرے دوستو، آؤ دعا کریں اللہ تعالیٰ پاکستان کی مشکلات دور کرے اور ان ناسمجھ سیاستدانوں کو اپنے حضور سے دیت فرمائے، تاکہ یہ ذہنی طور پر بھی اور زبانی طور پر بھی پاکستان کا صحیح خادم ثابت ہوں۔ اگر میرے عزیز دوستو آپ کو ہمارا یہ پروگرام پسند آئے، اس کو لائک بھی کریں، اس کو شیئر بھی کریں، کمنٹ سیکشن میں جا کر اپنا اظہار خیال کرتے ہوئے ناک TV 4 کو سبسکرائب کریں، اور جاتے جاتے بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ ہمارے تازہ ویڈیو آپ تک پہنچتے رہیں۔ اسی کے ساتھ ہمیں اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔